बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मून वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपना चैनल मून वज़ाइफ की जानिब से आपके लिए आज एक और बहुत ही प्यारा, बहुत ही खास अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। सबसे पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले व्यूअर्स से गुजारिश करूंगी जिन्होंने अभी अभी हमारा चैनल ज्वाइन किया है वो इसे सब्सक्राइब करते हुए साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें ताकि हर नया आने वाला वजीफा सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम से खैरियत से होंगे और खुशहाल जिंदगी गुजार रहे होंगे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि आपके हर मकासद में आपको अल्लाह तबारक व तआला कामयाबियां अता फरमाए और आपको हर दुख तकलीफ से दूर फरमाए और हमें 5 वक्त की नमाज के साथ कुरान पाक पढ़ने की भी तौफीक अता फरमाए। फरमाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि वो जन्नत का रास्ता भूल गया जो मुझ पर दरूद पाक पढ़ना भूल गया। तो आए हम सब मिलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिया में दरूद पाक का नजराना पेश करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज का जो वजीफा है बहुत ही आसान सा अमल है और थोड़ी अमल करने वाला अमल है। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपका हर मकसद, हर जायज हाजत पूरी हो जाएगी और साथ ही साथ आपके तमाम मसाइल परेशानियां आपकी खत्म हो जाएंगी। बहुत ही मुख्तसर सा वजीफा है। वजीफा बताने से कबल मेरी आप सबसे गुजारिश है कि 5 वक्त की नमाज जो हम पर फर्ज है वो लाजमी अदा किया करें। वालिदैन की फर्मा बरदारी और हकूकुल इबाद का भी खास ख्याल रखा करें क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला अपने हकूक तो माफ कर सकता है लेकिन बंदों के हकूक कभी भी माफ नहीं करता। तो नाज़रीन, रात को जब आप अपने बिस्तर पर लेटते हैं तो अपने अमाल का मुहासबा जरूर कर लिया कीजिए। मुहासबा किस तरह से कि आपने आज के दिन में क्या क्या नेक अमल किए और क्या क्या बुरे काम किए। तो नाज़रीन, एक तो इससे आपको अपनी नेकियों का पता लगेगा और साथ ही आपको अपनी बुराइयों का भी पता चलता रहेगा कि आज के दिन में आपने किसका हक मारा और किसके साथ नाइंसाफी की। और इसके अलावा अपने तमाम दोस्त अहबाब रिश्तेदार सबको माफ करके सोया कीजिए। और जब भी आप दुआ करें सबसे पहले दूसरों के लिए और उसके बाद खुद अपने लिए दुआ मांगा करें क्योंकि दूसरों के हक में मांगी गई दुआ अल्लाह तबारक व तआला को बहुत पसंद है और इस तरह अल्लाह तबारक व तआला आपकी भी दुआ जरूर कबूल फरमाएगा। तो नाज़रीन, आज का जो हम आपके लिए अमल लेकर हाजिर हुए हैं वो बहुत ही आसान सा अमल है। किस तरह से आपने ये अमल करना है नाज़रीन, साथ ही साथ हम आपको ये भी बताते चलें कि आज जुमेरात के रोज हमने शबे जुमा यानी आज रात आपके लिए खास तौर पर दुआ का भी एहतमाम किया जाएगा। तो आज शबे जुमा के रोज आपने एक तो दरूद पाक हमें भेजना है ताकि आपका नाम दरूद पाक की महफिल में शामिल कर लिया जाए और साथ ही साथ आपको दुआ में भी शामिल कर लिया जाए। तो हर किस्म की दुआ के लिए अगर आप चाहते हैं कि किसी भी किस्म का आपको कोई मसला है तो आपने हमें कमेंट सेशन में लाजमी बताना है, अपना नाम हमें बताना है, जो भी आपको मसला परेशानी है वो भी आपने आज के ही दिन हमें बताना है ताकि जुमा के रोज जो महफिल की जाती है उसमें खसूसन आपका नाम भी लिया जा सके। तो नाज़रीन, वजीफा सुन लीजिए कि किस तरह से आपने वजीफा करना है। बहुत ही आसान सा ये अमल है नाज़रीन। ये वजीफा दुनिया भर के तमाम मसाइल का हल है। आपके दिल में कोई भी हाजत हो या खुदा न खास्ता आप किसी परेशानी में मुब्तला हो, इस वजीफे को मुसलसल आपने पढ़ते रहना है। दिन भर में कई हजार मरतबा पढ़ना है।
انشاءاللہ آپ کی مصیبت 100% اس وظیفے کی برکت سے ختم ہو سکتی ہے، اور اس وظیفے کی برکت سے آپ کی حاجت 100% پوری ہو جائے گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، ان 3 اسم مبارکہ کو پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی 3000 اسماء مبارکہ پڑھنے کی برکت حاصل ہوتی ہے۔ تو ناظرین یہ 3 اسماء اپنے ملا کے پڑھنے ہیں، اول آخر 11 بار درود پاک لازمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد یہ آپ نے 1000 مرتبہ، کم از کم یہ میں آپ کو مقدار بتا رہی ہوں، دن میں آپ نے کسی بھی وقت میں 1000 مرتبہ کی تسبیح آپ نے پڑھنی ہے۔ تو اگر آپ ان تینوں اسماء کو ملا کے پڑھیں گے تو اس کی آپ کو برکتیں یہ ملیں گی کہ ان تینوں اسماء کے پڑھنے سے آپ کو 3000 اسماء مبارکہ پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ تو آپ نے ان تینوں کو ملا کر پڑھنا ہے 1000 مرتبہ۔ اس کے لیے آپ نے شرط یہ ہے کہ آپ نے اپنا لباس اپنی جگہ اور باوضو ہو کر ایک جگہ بیٹھ جانا ہے، جگہ ایسی ہو کہ وہاں پر آپ کو کوئی تنگ نہ کرے، شور بالکل بھی نہ ہو، اکیلے تنہائی میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور اپنا جو بھی آپ کی حاجت ہے وہ اپنے ذہن میں اپنے دل میں رکھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے۔ جب آپ کی یہ مقدار یعنی 1000 مرتبہ گنتی ختم ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے دوبارہ آخر میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اپنی حاجت اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش کرنی ہے، چاہے تو آپ کو رزق کا مسئلہ ہے یا کسی کی کوئی بھی آپ کو پریشانی ہے کسی کی قسم کی بھی، یا کوئی خاص حاجت خاص مقصد ہے، تو اس کے لیے آپ نے لازمی سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ ناظرین کامل نیت کے ساتھ آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ بے آسرا، نا امید، پریشان حال، مایوس لوگوں کے لیے ایک ایسا عمل ہے کہ جو 100% قبولیت دعا کی شرائط پر پورا اترتا ہے، اور یہ عمل بہت مجرب شمار ہوتا ہے۔ آپ بھی یہ عمل لازمی کیجئے، کیونکہ آگے پیچھے ہر طرح سے ہر انسان مشکل حالات سے گزر رہا ہے، ہر قسم کے مسائل سے دوچار ہے، تو آپ نے یہ عمل ایک دفعہ لازمی کرنا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ آئیے میرے ساتھ مل کر یہ بھی دعا کیجئے کہ ہم بلا تفریق رنگ و نسل، علاقے، زبان، مسلک اور مذہب کی قید سے ہٹ کر انسانیت کے لیے آسانیاں پھیلانے والے بن جائیں اور امن کی شمع روشن کرنے والے بن جائیں، آمین۔ تو ناظرین آپ نے ہمیں آج لازمی کمنٹ سیشن میں اپنا درود پاک بھی بھیجنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنا نام بھی ہمیں بھیجنا ہے۔ جو بھی جس قسم کا بھی آپ کو مسئلہ ہے وہ آپ نے ضرور ہم سے پوچھنا ہے۔ کوئی بھی آپ دعا، کوئی بھی وظیفہ اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ ہمارا آج کا یہ عمل آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی طرح سے مزید وظائف حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل نور وظائف کو دیکھتے رہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔